अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम 3 एंड 13 के साथ मैं हूं आपका होस्ट असद हमीद। नाजरीन, आज जिस पर्सनालिटी के साथ हम मौजूद हैं उनका नाम है साजिद मियां, जो कि मेंबर हैं वजीर आला शिकायत सेल के और PP 163 सदर कैंट इनके अंडर में आता है। आज हम इनसे बात करेंगे मौजूदा सूरत हाल पर और PTI की कारकर्दगी पर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का। सर, इतनी छोटी सी उम्र माशाल्लाह और इतनी ज्यादा जिम्मेदारियां, इसके अलावा आप सियासत के अलावा भी कोई काम करते हैं, स्टडी वगैरह? हाँ जी बिल्कुल, ये अल्लाह का शुक्र है। मैंने सियासत जो शुरू की थी ना, मैं 8th क्लास का स्टूडेंट था, तो मैं देखता था खान साहब के बोर्ड लगे होते थे बड़े बड़े ना, तो मुझे बड़ी ख्वाहिश थी मेरी खान साहब को मिलने की, देखने की। तो इनका ऑफिस था पहला रफी ग्रुप जेल रोड पे, तो मैं 8th क्लास का स्टूडेंट था, तो मैं वहां पे ना बस पे गया जी जी। तो मैंने वहां पे अपनी मेंबरशिप कराई। मैं 8th क्लास का स्टूडेंट था, आई थिंक ये कोई 12 साल पुरानी बात है जी। तो वहां पे मैं गया, मैंने अपने रजिस्ट्रेशन वगैरह कराई। मतलब मैं इतना छोटा था, एक दफा खान साहब का जलसा था फैसल टाउन में, तो फैसल टाउन का जो जलसा था ना, मैं वहां पे सबसे पहले जाके बैठ गया पहली चेयर पे, और वहां पे कोई नहीं था। तो जब आवाम आई ना, तो सब ने मुझे कहा पीछे पीछे पीछे, मैं गेट से वायर हो गया यानी कि मैं इतना शुरू से खान साहब को लवर थे? हाँ जी, शुरू से खान साहब के लवर है। और इसके अलावा जाती मसरूफियात मेरी यही है कि मैं एक तो इतनी सी छोटी, मेरी 25 साल उम्र है अभी जी जी। और अल्लाह ने जिम्मेदारी दी है, बस अल्लाह निभाने की तौफीक अता फरमाए। बस ज्यादा से ज्यादा कोशिश यही होती है कि इसमें लोगों का भला करें। जाती जिंदगी मेरी, मैं भी खुद स्टूडेंट हूँ, LLB कर रहा हूँ मैं, यूनिवर्सिटी जा रहा हूँ अभी। 15 सितंबर से यूनिवर्सिटी भी ओपन है मेरी। एक तो इलाके का बर्डन, हल्के का बर्डन, और ऊपर से फिर यूनिवर्सिटी, मतलब काफी मामला टफ हुए हैं, मगर फिर भी अल्लाह हिम्मत दे। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि आपने PTI को कब और कैसे ज्वाइन किया? ये ख्याल कैसे आपके मन में आया कि मैं खान साहब का इतना लवर हूँ और मुझे पार्टी को ज्वाइन करना चाहिए? बस खान साहब एक पर्सनैलिटी थे और उस पर्सनैलिटी से मैं मुतासिर था, क्योंकि इससे पहले मेरे जो मेरे दादके हैं उनका, उनमें भी नून लीग से ताल्लुक है उनका, और मामू वगैरह वो भी, या MNA हमारे घर में शुरू से कोई ना कोई रहा है, पीपल्स पार्टी या नून लीग। बस मेरा एक अपना नजरिया था। लोग मुझे कहते थे, मेरे रिश्तेदार अपने भी कहते थे कि जी आप इस तरह ना किया करें, मगर मैं साबित कदम रहा और खान साहब के साथ डट के खड़ा रहा और इंशाल्लाह खड़ा रहूंगा। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि जो ये टाइगर फोर्स है, इसके हवाले से कि इसकी कैसी कारकर्दगी है, इसके क्या ये काम सर अंजाम देते हैं? और दूसरा ये बताइएगा कि जो खान साहब ने आगाही दी थी कि 14 अगस्त पे झंडियों के साथ साथ एक एक पौधा लगाएं, तो आपके ख्याल में ये कैसा इकदाम था उनका? सर, सबसे पहले तो मैं बात करूंगा टाइगर फोर्स की। टाइगर फोर्स आप देखें ना कि टाइगर फोर्स ने कितनी गंदम की बोरियां पकड़ी जो कि लोगों ने स्टोर की हुई थी, फिर घर घर उन्होंने राशन पहुंचाया लोगों को, मार्केट्स विजिट किए हैं, SOPs पे उन्होंने अमल दरामद कराया है। इसका बहुत पॉजिटिव रिस्पांस मिला है हमें। और दूसरी बात ये थी कि पौधा लगाने में खान साहब ने कहा था कि जी आप झंडियों से बेहतर है कि आप पौधा लगाएं, तो मैंने भी पौधा लगाया और इंशाल्लाह आज हमारा को 35 लाख पौधा लगा था। अच्छा जी, और इंशाल्लाह मजीद हम 1 अरब 20 करोड़ तक इसे लेके जाएंगे इंशाल्लाह। जी माशाल्लाह, बड़ी अच्छी चीज है। इससे उम्मीद करते हैं कि एनवायरनमेंट भी चेंज हो जाता है, पॉपुलेशन भी काफी हद तक कम हो जाती है। पॉपुलेशन पाकिस्तान में पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे दरख्त वगैरह काट दिए हैं लोगों ने। हर जगह जो सोसाइटीज हैं बन चुकी हैं, जरा जमीन रह नहीं गई यहाँ पे, तो पोल्यूशन बहुत ज्यादा हो गया। तो इस वजह से मैंने फैसला, मतलब मेरे तो घर में भी आप देखें बहुत सारे पौधे लगे हुए हैं, मतलब मैं तो खुद पसंद करता हूँ इन चीजों को, और इंशाल्लाह इसे हम बढ़ाएंगे जी। अच्छा, मुझे साहिब भाई ये बताइएगा कि 2 साल हो गए हैं PTI की हुकूमत को, तो आप मुझे ये बताएं कि इस 2 सालों में PTI की क्या कारकर्दगी रही है? और कुछ लोग PTI की हुकूमत से खुश हैं और कुछ लोग नहीं, आप क्या कहना चाहेंगे? सर देखें, गवर्नमेंट ने अचीवमेंट्स तो बहुत सी हासिल की हैं। अब आप हमारी पनाहगाहें देख लें, कोरोना पे हमारे खान साहब ने कैसे स्मार्ट लॉकडाउन का ऐलान किया, लोगों ने मजाक उड़ाया, मगर उसका नतीजा क्या निकला कि पूरी दुनिया ने स्मार्ट लॉकडाउन पे इकदामात किए और उसी को अपनाया। और 2 साल में देखें जी, हमने सेहत कार्ड बांटे हैं, हॉस्पिटल्स बनाए हैं और बहुत सारे काम हुए हैं जी। अब जो नहीं खुश है वो तो फिर उसे कुछ कर नहीं सकते हो। अच्छा, 3-4 दिन पहले ही अभी लॉकडाउन ओपन हुआ है, मार्केट से ओपन होने वाली है 10 तारीख से, खान साहब ने ऐलान किया है, तो आप उसके बारे में क्या कहेंगे? देखें जी, हमने तो छोटी तो भी ये कहा था कि आप लॉकडाउन करें, मगर लोगों ने, पार्टीज ने कहा जी इसकी मुखालफत की। उसका नतीजा क्या निकला, वो कितना बड़ा एक सैलाब आया कोरोना का, कितने लोग उसमें मारे गए। अब खान साहब ने क्या किया, अमल दरामद कराया, लॉकडाउन किया। उन्होंने वादा किया था
کہ हम लोग सब कुछ खोलेंगे और आपको पता है कि कल से सब कुछ नॉर्मल रूटीन पे जिंदगी आ रही है। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि ये PP 163 सदर एरिया कैंट आपके अंडर में आता है और शिकायत सेल के आप मेंबर हैं यहाँ पे PTA के, तो यहाँ पे लोगों को जो शिकायत करते हैं उस पर कितनी जल्दी क्विक रिस्पॉन्स करते हैं आप, या उस पर क्या रद्द-ए-अमल होता है कि लोग आपकी यहाँ से मुतमिन है कारकर्दगी? सर मुतमिन देखें, मेरे पास जो ज्यादा कंप्लेंट्स आती है ना, मेरे पास कंप्लेंट्स आती हैं पुलिस की। अब पुलिस का निजाम इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, फौजदार साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं और इंशाल्लाह होगा। तो मसले मसाइल तो आपको पता है जी बहुत सारे हैं, बस इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह हिम्मत दे, पूरी करेंगे उनको। जी नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक है, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह मिलते हैं दोबारा। MJ 512 मोबाइल एक्सेसरीज कंपनी, हमारे यहाँ होलसेल पर मोबाइल एक्सेसरीज दस्तयाब हैं। हर किस्म के चार्जर, हैंड फ्री, डेटा केबल, USB, कार रीडर दस्तयाब हैं। आज ही होलसेल पर ऑर्डर देने के लिए राब्ता करें 030861111782 030797911110। फीमेल होलसेलर राब्ता करने के लिए 030017841110। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ जैसा कि आपको मालूम है साजिद मियां साहब मौजूद हैं और वो मौजूदा हुकूमत के बारे में हमसे बात कर रहे हैं और उनकी कारकर्दगी के बारे में बात कर रहे हैं। और इसी तरह मैं इनसे हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए साजिद साहब से ये पूछते हैं कि साजिद साहब हमें ये बताइएगा कि आपको जो पोस्ट मिली है यहाँ पे शिकायत सेल का आप मेंबर हैं PP 163 के, क्या आप समझते हैं कि लाहौर में इससे भी कोई बेहतर कोई पोस्ट होती है आपके लिए जिसमें आप इससे भी बेहतर काम करते? सर देखें, पहली बात तो ये है कि पोस्ट देना ना देना मिलना ये सब अल्लाह की तरफ से होता है। मेरे दिल में किसी भी किस्म का कोई लालच नहीं था, किसी पोस्ट के लिए मैंने अप्लाई नहीं किया था। ये मलक नवाज अवान साहब हैं, हमारे चेयरमैन साहब हैं, उन्होंने मुझे ये ओहदा दिया, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ और मैं उनकी उम्मीदों पे पूरा उतरूंगा। और मैं वादा करता हूँ उनसे भी और अवाम से भी कि मैं कभी कोई गलत काम नहीं करूंगा जिसकी वजह से मेरी पार्टी की और मेरे चेयरमैन मलक नवाज अवान साहब की दिलादारी हो। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि जो भाषा डैम का खान साहब ने इफ्तिताह किया है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? सर भाषा डैम आज से पहले भी हुकूमतें आती रही हैं, जाती रही हैं। मुशर्रफ साहब ने इसका इफ्तिताह किया था मगर अमली कारनामा इस पे कोई नहीं था, कोई बिल्डिंग वगैरह नहीं थी। खान साहब ने आके जिस तरह कि उनका वादा था कि मैं डैम बनाऊंगा, उन्होंने अपना एक और वादा पाया, तकमील को पहुंचाया और वो डैम बना रहे हैं। और इंशाल्लाह पाकिस्तान की आने वाली नस्लों के लिए वो बेहतर से बेहतर काम करते रहेंगे। अच्छा, मुझे साहिब साहब ये बताइएगा कि ये जो पिछले दिनों रावी राहदारी का इफ्तिताह किया खान साहब ने और कहा है कि हम इसको दुबई की यानी कि इंटरनेशनल सतह पे लेके आएंगे, दुबई तर्ज का बनाएंगे, तो इसके बारे में आप क्या चाहेंगे कि ये अवाम के लिए कैसा रहेगा, कोई फायदामंद है कि क्या इसमें? आप फायदामंद देखें ना, असद इस तरह है कि हमारे कितने लोग हैं जो फुटपाथों पे सोते हैं। इधर मैं एक चीज और ऐड करूंगा कि अब आपको फुटपाथों पे सोते हुए लोग नहीं मिलेंगे क्योंकि खान साहब ने पनाह गाहें बना दी हैं। उसी चीज को खान साहब ने मद्देनजर रखते हुए ये इकदाम उठाया है कि हर गरीब आदमी को उसका घर मैसर हो, उसकी छत मिले। और ये राहदारी का मतलब रावी राहदारी ये इंटरनेशनल सतह पे वो बना रहे हैं, लंदन टाइप या दुबई टाइप आप इसे कह लें। बड़ा अच्छा व्यू होगा इसका। देखिए ना, बीचों से रावी गुजर रहा है, छोटे छोटे पुल बनेंगे, एक रोशनियों का शहर बनेगा। या आपने अगर उसका मैप देखा हो तो आप इमेजिन करें ये अगर बनेगा तो कैसा बनेगा। अच्छा साजिद भाई, मुझे ये आप बताइएगा कि कुछ लोग, जो आपने भी बात की है सेहत कार्ड के बारे में, जैसे खान साहब ने, कुछ लोग इस कार्ड से मुतमईन नहीं है और पनाह गाह जैसे बनाई है। कुछ लोगों को मैंने देखा है क्रिटिसिज्म बहुत ज्यादा है, क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि ये किसी के सेल कार्ड पे खास तौर पे मैंने देखा है, या तो लोगों को उसको इस्तेमाल करने का तरीका नहीं आ रहा है या प्रॉपर वे नहीं पता कि इसको कैसे यूज करना है, इसका क्या फायदा है। तो या तो लोगों को गाइडेंस नहीं है या इसका कोई, मैंने काफी लोगों को देखा है कि वो इससे मुतमईन नहीं है या उनके समझ में नहीं आ रहा। आप क्या कहना चाहेंगे? सर देखें असद भाई, बात इस तरह है कि हर काम को शुरू करने से पहले ना उसके बारे में पता होना चाहिए। अब लोगों को इस बारे में शऊर नहीं है।
اب یہ جتنے بھی یہ مطلب بڑے ہاسپٹل سے نا جو ساتھ اپنے ٹرسٹ لگاتے تھے, لوگوں کو اعتماد بھی ان ہاسپٹلوں میں, خان صاحب نے وہی ہاسپٹل اس کارڈ پہ کر دیے ہیں. مگر اب یہ کوئی آپ کو میجر سیریس انجری ہو تو آپ وہاں جائیں, آپ کو کارڈ اپنا چلنا شروع ہو گئے, آپ چلائیں کارڈ کو, تو چلتے ہوئے کوئی سال ہونے والا ہے. اب لوگ نکلے کوئی جائیں, اگر نہیں چلتا کسی کا تو مجھے بتائیں بھائی, میں بیٹھا ہوں, میں آپ لوگوں کے مسئلے حل کرنے کے لیے بیٹھا ہوں. کوئی ہاسپٹل والا نہیں سن رہا ہے, کوئی کارڈ آپ کو نہیں کارڈ پہ علاج کر رہا ہے, تو آپ ہمیں بتائیں. اب خان صاحب دیکھیں نا 8,70,000 کا پیکج میرے خیال میں انہوں نے دیا ہے, تو سر یہ کم ہے, مجھے یہ بتائیں آپ ذرا. اب لوگ ابھی بھی نہیں مطمئن ہو رہے. کون نہیں مطمئن ہو رہے؟ جو بڑے بڑے ہاسپٹل کے جو مافیاز بیٹھے ہوئے ہیں نا, وہ لوگوں کو مطمئن نہیں ہونے دے رہے ہیں. یہ وجہ ہے اس میں. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا ساجد بھائی نے ہمیں آگاہ کیا کہ جیسے صحت کارڈ کو یوز کرنا چاہیے اور کون لوگ ان سے جو کرٹیسائز کرتے ہیں وہ بھی انہوں نے بتایا. اسی بات کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے ساجد بھائی سے ایک اور سوال پوچھنا چاہیں گے. جیسا کہ پچھلے دنوں نقشے میں کشمیر کو ایڈ کیا گیا ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ نقشہ میں جو کشمیر ایڈ ہوا ہے, آپ دیکھیں نا آج تو ساری اپوزیشن بھی شور مچا رہی ہے. اب احسن اقبال صاحب ہیں, ان کا ٹویٹ انڈیا کے میڈیا کی زینت بن گیا. وہ پڑھے لکھے آدمی ہیں, نام کے ساتھ پروفیسر لگاتے ہیں, مگر آپ ان کا ٹویٹ پڑھیں نا, انہوں نے کیا لکھا ہے. آج سے پہلے بھی گورنمنٹس آتی رہی ہیں, مگر مجھے یہ بتائیں کہ کس نے نقشہ پاس کیا اور نقشہ پاس کر کے یو این او میں دیا. بات تو یو این او کی تھی. اس طرح تو وہ بھی کہتے ہیں کشمیر ہمارا ہے, ہم بھی کہتے ہیں کشمیر ہمارا, مگر یو این او میں رجسٹرڈ ہم نے کروایا. یہ جو آج ہم پہ تنقید ہو رہی ہے, بھئی یہ کس منہ سے کر رہے ہیں؟ اس سے پہلے ان کا کوئی ایک اقتدام بتا دیں, انہوں نے کیا کیا کشمیر کے لیے, بس مجھے یہ بتا دیں, پھر یہ تنقید کریں. اب خان صاحب کا کشمیریوں پہ ہم پہ یہ احسان ہے کہ انہوں نے اس کو یو این او میں رجسٹر کرایا. اب وہ باقاعدہ طور پہ عملی طور پہ ہمارا حصہ ہے. اب انٹرنیشنلی اسے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ واقعی پاکستان کا حصہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کاوش میں پاک آرمی بھی ہمارے ساتھ خان صاحب کے انہوں نے بڑا ساتھ دیا ہے. سر ظاہر سی بات ہے جی, یہ ایک ایسا اقتدام تھا جس پہ اگر پولیٹیکل ہمارے وزیر اعظم اور پاک آرمی ایک پیش میں نہیں ہوتے نا, تو یہ کام ہو نہیں سکتا تھا. اور آپ پچھلی 70 سالہ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, یہ پہلی گورنمنٹ آئی ہے جس میں فوج اور گورنمنٹ ایک پیج پہ مل کے کام کر رہے ہیں. جی ناظرین, وقت ہوا یہاں پہ ایک بریک کا, ملتے ہیں بریک کے بعد. MJ 512 موبائل ایکسیسریز کمپنی, ہمارے یہاں ہول سیل پر موبائل ایکسیسریز دستیاب ہیں. ہر قسم کے چارجر, ہینڈ فری, ڈیٹا کیبل, USB, کار ریڈر دستیاب ہیں. آج ہی ہول سیل پر آرڈر دینے کے لیے رابطہ کریں. 030861111782 030797911110. فیمیل ہول سیلر رابطہ کرنے کے لیے 030017841110. جی ناظرین, ویلکم بیک. اسی بات کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے ساجد صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ساجد صاحب پہلے بھی بہت سی حکومتیں آئی ہیں اور ان کی کیا کارکردگی رہی ہے, وہ سب کے سامنے ہی ہے. آپ بھی کچھ ہمیں ایکسپلین کریں. اور اب پی ٹی آئی کی حکومت ہے, ان کی کیا کارکردگی ہے؟ دیکھیں اسد, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ لوگ دعوے کرتے تھے کہ ہم لاہور کو پیرس بنا دیں گے, لندن بنا دیں گے, انگلینڈ بنا دیں گے. انہوں نے لاہور کو پتہ ہے کیا بنایا ہے؟ انہوں نے لاہور کو سمندر بنا دیا. جب بھی بارش آتی ہے آپ دیکھ لیں, اب کتنا پانی اکٹھا ہو جاتا تھا. اب یاسر گیلانی صاحب ہیں, انہوں نے انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک بنایا, اس میں پانی جمع ہوتا ہے. اب وہی پانی ہم بھر کے پودوں کو لگاتے ہیں. اب گورنمنٹ یہ بھی سوچ رہی ہے کہ اگر ہم اس سے فلٹریشن کریں نا تو وہ پینے کے قابل بھی ہو سکتا ہے. اب پچھلی حکومتوں کی تو بات چھوڑے, وہ تو پھر تنقید میں آ جائے گا نا. اپوزیشن ویسے آج کل بڑے غصے میں آئی ہوئی ہے, تو کام تو عوام کو نظر آ جاتے ہیں. اب انہوں نے کام کیے سڑکیں بنانے والے. خان صاحب کام کر رہے ہیں قوم بنانے والے, کہ قوم کس طرح بنے گا, متحد کس طرح ہو کے رہا جائے گا. ہماری زیادہ سوچ اس پہ ہے. ہم لوگوں نے سڑکیں بنا کے اپنی کمیشن نہیں بنائی, ہم لوگوں نے ڈیم بنایا, اس سے ہماری آنے والی نسلوں کو فائدہ ہوگا. لیکن خان صاحب کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے اس میں. خان صاحب کو تو کوئی ہے نہیں ہے ادھر, نہ بچے ہیں, کوئی نہیں ہے ان کا. تو کس لیے سوچ رہے ہیں؟ تو ہمارے لیے سوچ رہے ہیں. اس سے پہلے آپ مجھے گورنمنٹس کے بتا دیں, روڈ سڑکوں کے علاوہ ان کا کوئی بڑا پروجیکٹ مجھے بتا دیں. کوئی پروجیکٹ نہیں ہے ان کا. بس یہی ہے کہ یہ ML1 بنا دی, یہ فلاں, یہ موٹر وے. اس کے علاوہ قوم بنانے والا مجھے کام بتائیں, قوم کہاں پہ متحد نظر آئی ہے آپ کو جو قوم کے لیے فائدہ ہوا؟
अच्छा साजिद साहब, मुझे बताएं, ये पॉलिटिक्स पे तो हम बात कर ही रहे हैं, जो आपका अपना काम जो आप सर अंजाम दे रहे हैं, शिकायत सेल के आप मेंबर हैं, PP 163 के सदर कैंट एरिया के, इसके जो चेयरमैन हैं मलिक नवाज अवान साहब, वो कैसा काम को सर अंजाम दे रहे हैं? सर, मलिक नवाज अवान साहब की परफॉर्मेंस इस वक्त पूरे पंजाब में सबसे ज्यादा है, और वो जिस काम को करते हैं ना उसको फिर अंजाम तक पहुंचाते हैं। आप उन्होंने लास्ट टाइम अब ये काम किया है, उन्होंने सड़कों पे LWMC को उन्होंने लिया है नोटिस पे, कंटोनमेंट बोर्ड को उन्होंने लिया, अलाइशे वगैरह, उन्होंने अपना जो एक काम करना चाहिए ना प्रॉपर तरीके से जो होना चाहिए सर, उन्होंने वो काम किया। बस हम लोग दिखावा नहीं करते कि लंबे लंबे शूज पहन लें, हम लोग बैठ के, क्योंकि काम इदारों ने करना है, हमारा काम है उनको बताना, इसलिए हम लोग अपने ज्यादा अपना शो नहीं करते और हम लोग काम पे तवज्जो देते हैं जी। अच्छा साहिब साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये जो हमने शिकायत सेल बनाया है, तो इसमें आम आदमी की रसाई है कि नहीं है, और अगर रसाई है भी तो उसकी जो दरखास्त दर्ज की जाती है वो सिर्फ दर्ज करने की हद तक की है, या उस पर कोई अमल भी किया जाता है? कोई आपने अपनी टीम बनाई है क्या, इसका हाल है? सर देखिए, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मलिक नवाज अवान साहब इस मामले में बहुत स्ट्रिक्ट हैं। अभी कल उनसे मैंने एक, मेरे पास कंप्लेन आई थी कि जी एक लेडीज थी मकसूदा बीबी, उनको पुलिस वालों ने 3 दिन थाने में बंद रखा, FIR भी नहीं दी उस पे, उसे छोड़ भी नहीं रहे थे, उसके लवाहिकीन गए हैं। तो फिर उन्होंने हमें बताया, तो अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है कि मलिक साहब के कहने पे और मेरे कहने पे उन्होंने विद इन 15 मिनट्स उस औरत को रिलीज किया, और मलिक साहब फिर काम को परस्यू करते हैं, पीछे जाते हैं काम के। हमारे ऑपरेटर है नानक सईद साहब, वो काम को फिर पूछते हैं अगले बंदे से कि यार आपका काम हुआ या नहीं हुआ, मुझे ये बताएं कि इससे पहले आपको ऐसी मिसाल नहीं मिलेगी। आप खुद जाएं, आप वहां बैठें, आपको पता चलेगा काम कैसे हो रहा है, कैसे नहीं हो रहा है। अच्छा सर साहब, मुझे ये बताएं कि PTI हुकूमत को 2 साल हो गए हैं आई को, और उन्होंने जो काम किए हैं, जैसा कि आपने भी हमें मेंशन किया था, सेहत कार्ड का काम किया, बनाए गाहें बनाई, और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स सर अंजाम दिए हैं। मुझे ये बताइए कि अभी 3 साल हुकूमत को बाकी हैं, खान साहब की क्या स्ट्रेटजी है, वो क्या अवाम को रिलीफ देंगे, या क्या प्रोजेक्ट्स हैं जो आने वाले वक्तों में पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होंगे या अहम होंगे? देखें असद, इसमें सबसे पहले मैं एक चीज ऐड करूंगा, वो ये है कि हमारा इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, इस पूरी दुनिया क्राइसिस में है। कोरोना की वजह से हालात इतने डेड हो गए कि सारी दुनिया ना इस वक्त उनकी इकॉनमी स्टक होकर रह गई है। और जब हमारा परवान चढ़ने का टाइम था ना, तो हमें कोरोना ने हम पे हमला कर दिया। अब उसकी आड़ में कुछ लोगों ने क्या किया कि नया पाकिस्तान क्या कि चीजें महंगी बेचनी शुरू कर दी, और उनको जब पकड़ते हैं तो फिर वो गुस्सा करते हैं, सड़कों पे आते हैं, फिर हम पे तनकीद करते हैं वो। और 3 साल में आने वाले जो इंशाल्लाह हमारी सबसे पहली जो प्योरिटीज है ना, वो ये है कि हमने गरीब आदमी को उसकी छत देनी है, गरीब आदमी को हमने उसकी सेहत देनी है, गरीब आदमी को हमने LGS के लेवल पे पढ़ाना है जाके। और हमारी जो प्योरिटीज हैं वो ये है कि हम इंशाल्लाह ताला इमरान खान की क़यादत में एक भरपूर मजबूत एक कौम बन के और एक ताकतवर मुल्क बन के उठेंगे इंशाल्लाह। ये सवाल करना चाहूंगा कि इतने माशाल्लाह आप यंग हैं, और भी बहुत ज्यादा पार्टीज हैं, लेकिन आपने PTI को क्यों ज्वाइन किया, इसकी कोई खास वजह? देखें असद, नजरिया अपना अपना होता है। मैं इससे पहले भी आपको बता चुका हूँ कि लास्ट टाइम मेरे नाने वाले साइड और दादे वाले साइड हम लोग हमेशा, हमारे पास MNA की सीट रही है, या वो नून लीग हो या वो पीपल्स पार्टी हो। मगर मेरा नजरिया इन सब से अलग था। मैं बता रहा हूँ कि मैं 8th क्लास का स्टूडेंट था, मैं बच्चा था, तो मैं बस पे गया था 10 रुपए किराया देके ना, मेरा 12 रुपए आने जाने का लगा था जेल रोड पे। तो मेरा एक अपना नजरिया था। मुझे घर वालों ने भी काफी प्रेशराइज किया और काफी दफा किया कि आप इस तरह ना करें, मगर मैं खड़ा रहा, मगर मैं नहीं अपनी बात से डाटा। अच्छा साजिद भाई, मुझे ये बताइए कि खान साहब बड़े अजीम लीडर हैं, आप इसके बारे में क्या कहेंगे? हाँ जी, ये तो आपने बिल्कुल सही बात की है। खान साहब हैं तो अजीम लीडर हैं, बड़ी शख्सियत है, बड़ी पर्सनैलिटी है, पूरी दुनिया में उनकी पहचान है। लोगों की पहचान तो पाकिस्तान, सऊदी और इंग्लैंड तक है ना, इंग्लैंड में भी महदूद है। वो इंग्लैंड के बेहतर बादशाह रहे हैं अपनी जवानी में। और देखें, खान साहब ने मेहनत इतनी की है कि उन्होंने 0 से स्टार्ट लिया है, ग्रास रूट लेवल से। 13 बंदे थे उनके साथ जब उन्होंने पार्टी बनाई। 22 साल उन्होंने मेहनत की है, और मेहनत करके लोग मजाक उड़ाते थे। मैं आपको पहला इलेक्शन बताता हूँ अपना, मैं बच्चा था, मैं पोलिंग एजेंट था, तो मुझे ये कह के भगा दिया गया। हमारा काउंसलर है मियां फकीर हुसैन ना, उसने मुझे ये कह के भगाया कि ओए चल भज जिथों, तेरा इत्थे की काम है।
تو میں چھوٹا تھا, میں تھوڑا ڈر گیا, میں گھبرایا وہاں سے, تو میں چلا گیا, مگر پھر بھی میں اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑا رہا. اب یہ دیکھیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے کہ خان صاحب کے پاس ٹانگے کی سواریاں نہیں ہیں, اور یہ وہ لیڈر ہیں, نہ ان کے پاس کبھی یہ سی ایم بنے ہیں, نہ یہ کبھی کوئی وزیر بنے ہیں, اور اللہ نے ان کو اتنی عزت دی ہے کہ یہ 22 سال محنت کر کے وزیر اعظم بنے ہیں. ساحل صاحب, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ عمران خان صاحب جو ہیں 22 سالوں میں جدوجہد کی ہے, وزیر اعظم بنے ہیں, آپ کیا, میں سمجھتا ہوں کہ جو باقی پارٹیز ہیں ان کے پاس کوئی نہ کوئی وزارتیں تھیں, وزارتوں کے ذریعے آپ ہوئی ہیں. خان صاحب جیسا کہ آپ نے خود ہی بیان کیا کہ 22 سال جدوجہد کر کے بغیر وزارت کے اوپر آئے ہیں, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سر دیکھیں, خان صاحب کہ پہلے میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ نواز شریف پہلے کیا تھے, وزیر اعلیٰ پنجاب تھے. ذوالفقار علی بھٹو کیا تھے, وہ وزیر خزانہ تھے. یہ لوگ اوپر سے اوپر آئے ہیں, مگر وہی بات پہلے والی کہ خان صاحب نے زیرو سے سٹارٹ لیا, اور آج اللہ نے جو ان کو عزت دی ہے وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے. پورے جب آپ کی یہ کانفرنس ہوئی تھی انگلینڈ میں, سوری امریکہ میں, تو ساری دنیا کی جو نظریں تھیں عمران خان پہ تھی, اور یہ انہی کا کارنامہ ہے. یہ 22 سال کی یو این نیشن میں یہ عمران خان کی محنت اور 22 سال کا جو ان کا عرصہ انہوں نے گزارا ہے, یہ اس کا ہی نتیجہ تھا کہ مودی کو اور انڈیا کو, ایک بھارت کو دہشت گرد ملک قرار دیا گیا. یہ خان صاحب کی گریٹ پالیسی تھی. ادروائز اس سے پہلے بھی لوگ آئے تھے تو کہتے تھے جی پی ٹی آئی والے اسلامک لوگ ہیں, ہم لبرل ہیں, تو آپ کے سامنے الحمدللہ ہم تو کہتے ہیں ہم اسلامک لوگ ہیں بھائی, ہمارا مسلمان ہیں ہم لوگ. جی اچھا ساحل صاحب, آج کے پروگرام کا سب سے اہم اور دلچسپ سوال یہ ہے کہ آپ کی خان صاحب سے کب اور کیسے ملاقات ہوئی, کیسے ان کے ساتھ آپ کا کانٹیکٹ ہوا, آپ کے جو ہے ان کے ساتھ جو معاملات اٹیچ ہوئے؟ یہ تو آپ نے مجھے میرے بچپن میں لے گئے, میں تو اسٹوڈنٹ تھا اس وقت, میں آئی تھنک میں نے میٹرک بھی نہیں کیا تھا. میں بتا رہا ہوں, مجھے خان صاحب کو دیکھنے کا اتنا کریز ہوتا تھا کہ میں جلسے پہ سب سے پہلے جاتا تھا اور میں آخر پہ ہو جاتا تھا. تو خان صاحب ہمارا احتجاج ہوا تھا پنجاب اسمبلی کے باہر, وہاں پہ ایک میرے ساتھ میرے دوست تھے عاطف بٹ صاحب, ان کو ہتھ کڑی لگی تھی, ایک مجھے لگی تھی, اور ایک آصف بشیر تھے ان کو لگی تھی. تو پھر شہباز شریف صاحب کے کہنے پہ ہمیں چھوڑ دیا گیا. مگر جب ہم لوگ خان صاحب کے پاس گئے نا, تو خان صاحب نے خود پہچان کے کہا کہ یار یہ میرے ٹائیگر ہیں, کل ان کو ہتھ کڑی لگی تھی. کیونکہ جب ہمیں ہتھ کڑی لگی نا تو میڈیا نے ہمیں بہت فوکس کیا تھا. تو میری خان صاحب سے وہ پہلی ملاقات تھی, اور اس کے بعد ہماری کافی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں خان صاحب سے. اور جب یہ ہوا تھا نا ہمارا 2011 میں جلسہ مینار پاکستان میں, تو ہم بیٹھے ہوئے تھے خان صاحب کے ساتھ ایک کمرے میں. تو میں تو چھوٹا تھا وہاں پہ, سب سے مجھے سارے بچے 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 کہتے تھے. تو میں نے خان صاحب کو کہا, میں کہا خان صاحب یہ جو جلسہ ہے نا یہ ہم نے 1 لاکھ بندے کا کروانا ہے. تو خان صاحب نے یوں میری طرف دیکھ کے مسکرائے, کہتے اگر یہ 1 لاکھ کا جلسہ ہو جائے نا تو تخت لاہور میرا ہو جائے گا. تو پھر وہ اللہ نے اتنی عزت دی کہ 4 سے 5 لاکھ بندہ آیا. تو آپ آج بھی دیکھیں نا تو خان صاحب جب سٹیج پہ آئے ہیں نا تو انہوں نے سب سے پہلے سجدہ کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا. اس خان صاحب نے پھر ہمیں بلایا, پھر ہمیں بڑی شاباش دی انہوں نے, بس بڑا شکر ہے, عظیم لیڈر ہیں, اور اللہ ان کو پاکستان کے لیے ہمیشہ قائم و دائم رکھے. آمین. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا کہ ساجد بھائی جو ہیں وہ شروع سے ہی خان صاحب کے بہت زیادہ لور تھے. انہوں نے خود ہی بتایا کہ میں جلسے میں سب سے فرسٹ پہ بیٹھتا تھا, اور جب جلسہ ختم ہوتا تھا تو میں لاسٹ پہ چلے جاتا تھا. تو اسی بات میں جب خان صاحب نے ان کی حوصلہ افزائی بھی کی کہ اگر 1 لاکھ کا جلسہ ہو یہ تو یہ تک لاہور میرا ہو جائے, اور ان کو بھی حوصلہ افزائی کی تاکہ اس کام کو یہ تکمیل تک پہنچائے. اور ناظرین اسی کے ساتھ ایک بریک کا وقت ہوا ہے, اس کے بعد ملتے ہیں. MG 512 موبائل ایکسیسریز کمپنی, ہمارے ہاں ہول سیل پر موبائل ایکسیسریز دستیاب ہیں. ہر قسم کے چارجر, ہینڈ فری, ڈیٹا کیبل, USB, کار ریڈر دستیاب ہیں. آج ہی ہول سیل پر آرڈر دینے کے لیے رابطہ کریں. 030861111782 030797911110. فیمیل ہول سیلر رابطہ کرنے کے لیے 030017841110. جی ناظرین, ویلکم بیک. اچھا مجھے ساجد صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ پی ٹی آئی پارٹی کے ممبر ہیں, آپ کو اس بات پہ فخر ہے؟ جی سر, اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ فخر تو بنتا ہے, کیونکہ میرے کپتان, میرے وزیر اعظم, میرے لیڈر واحد ایسی شخصیت ہیں پورے پاکستان میں, اب تک پاکستان کی ہسٹری میں
کہ جن کو پاکستان کی عدالت نے, سپریم عدالت نے کہا ہے کہ جی یہ صادق اور امین ہے, تو اسد بھائی میرا پھر فخر کرنا تو بنتا ہے نا, میرا پھر سر فخر سے بلند تو ہوتا ہے نا کہ میں ایک اس بندے کی ٹیم کا حصہ ہوں جو ایک صادق اور امین اور ایماندار ہے, جس نے ایک پائی کی بھی کرپشن نہیں کی. لوگوں نے بہت کوشش کی مگر کھنگال لیا ان کو, مگر ان سے کچھ نہیں نکلا. تو سر پراؤڈ آف مائی خان. جی بالکل ناظرین, جیسا کہ آپ سن رہے ہیں, ہونا بھی چاہیے ایسے لیڈر پہ فخر. اچھا ساجد بھائی, میں یہ پوچھنا چاہوں گا کمنگ ڈیز میں انشاءاللہ تعالی 14 اگست آ رہی ہے, آپ اس میں عوام کو کیا میسج کنوے کرنا چاہیں گے؟ اسد عوام کو اور اسپیشلی یوتھ کو, ان کو میرا یہ میسیج ہے کہ بھائی آپ جھنڈی بھی لگائیں مگر درخت ضرور لگائیں, اور یوتھ ہلڑ بازی سے تھوڑا سا باز آئیں, تھوڑا محتاط رہیں, کیونکہ ون ویلنگ یہ ایک جان لیوا کھیل ہے, اس سے آپ کی جان جا سکتی ہے. شور کرنا ہے کیونکہ پاکستان ہمیں بہت قربانیوں سے ملا ہے, یہ ایسے پلیٹ میں رکھ کے نہیں ملا, اس کے لیے لازوال قربانیاں دینی پڑی ہیں. میرے اپنے خاندان نے قربانیاں دی ہیں جی, میرا اپنا خاندان, میرے دادے کے بھائی تھے وہ 3-4 شہید ہو گئے تھے. تو سر ہمیں تو پتہ ہے یہ پاکستان کیسے ملا ہے, تو اس سے نہایت ادب اور احترام اور سادگی سے منایا جائے. اچھا ساجد صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ خان صاحب آپ کے بڑے عظیم لیڈر ہیں, آپ کوئی انہیں میسج کنوے کرنا چاہتے ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ہونی چاہیے, اس پہ امپلیمنٹیشن ہونا چاہیے, جو کہ عوام کے لیے بہت اچھا ہو اور پاکستان کے لیے بھی بہت اچھا ہو, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سر ہمارے معاشرے کا جو سب سے بڑا فیکٹ ہے نا, میں آپ کے کوشچن کی طرف آؤں گا مگر تھوڑا سا مجھے اس میں ایڈ کرنا ہے کہ ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا فیکٹ یہ ہے کہ یہ اتنی زیادہ ڈگریاں لے کے نا, مطلب MA MSc کر کے بھی یہ نوکر بننے کی کوشش کرتے ہیں. نوکر مطلب سرکاری نوکری. ان کو چاہیے کہ یہ بزنس کی طرف آئیں, جس سے خان صاحب کو بھی یہ مشورہ ہے کہ خان صاحب ان کو چھوٹے چھوٹے یونٹس لگانے کا مشورہ دیں تاکہ ہم بھی چائنا کی طرح اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکیں, محنت کریں اور ایک قوم بن سکیں. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا کہ ساجد میاں صاحب کی گفتگو, انہوں نے ہمارے ساتھ پارٹی کے کرنٹ افیئرس پہ بھی بات کی اور پارٹی کے پاسٹ میں بھی بات کی, اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ فیوچر میں جو پلاننگ ہے, جو پروجیکٹس ہیں, ان کے حوالے سے بھی گائیڈ کیا, اور کچھ لوگوں کو صحت کارڈ یا خان صاحب کے جو منصوبے تھے, اور 14 اگست میں جیسا کہ پودے لگانے والی جو ایک ہے, تو ان ساری باتوں پہ بڑا اچھی انہوں نے ٹاک کی, اور ہم اس بات پہ ساجد میاں صاحب کا بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکال کے ہمیں ٹائم دیا. جی سر, میں بھی آپ کا بہت شکر گزار ہوں, خصوصاً 110 کا, جنہوں نے اپنے ٹائم نکالا اور میرے پاس تشریف لائے. بہت شکریہ آپ کا سر. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے ساجد بھائی کی گفتگو سنی, جیسے انہوں نے آگاہی پیش کی, اسی طرح اپنے میزبان اسد حمید کو کیمرہ مین اکمل کے ساتھ اجازت دیجیے گا. نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ ایک نئی جگہ اور نئے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.